أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك الفهم النبيين وحفظ المرسلين والمقربين. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आयत नंबर 232 और उसके आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आयत नंबर 232, व इदा और जब, तल्लक़तुम तलाक दे दो तुम, अन्निसाअ औरतों को, फबलगना और फिर वो पहुंच जाए, अजलहुन्ना अपनी मुद्दत को, यानी उनकी इद्दत खत्म हो जाए। ये तलाक के बाद की बात हो रही है। फला तादुलुहुन्ना तो ना तुम रोको उन्हें, तादुलुहुन्ना यानी ना तुम बांध कर रखो उन्हें, ना तुम औरतों को सख्ती से रोको, तो औरत को टाइट मत करो, बांधो मत उसे। आई यनकिहना कि वो निकाह कर ले, अज़वाजहुन्ना अपने शोहरों से, इदा तरादौ जब वो बाहम व रजामंद हो जाएं, बैनहुम आपस में, बिलमारूफ भले तरीके से। यानी यहाँ ये कहा जा रहा है कि अगर कोई शख्स किसी औरत को तलाक दे दे और वो अपनी इद्दत पूरी करके वहां से चली जाए, तो अब उस औरत को हक है कि वो किसी से भी निकाह कर ले। कोई भी उसे प्रपोजल भेज सकता है और उसका पुराना शौहर भी उसे प्रपोज कर सकता है दोबारा निकाह के लिए। यानी 1 या 2 तलाक के बाद उस मर्द के पास अभी भी मौका है कि वो चाहे तो उस औरत से दोबारा निकाह कर ले। तो अगर पुराना हस्बैंड वापस उस औरत की तरफ निकाह का पैगाम भेजे कि मैं तुमसे फिर से शादी करना चाहता हूं, तो अब इस औरत की मर्जी है, चाहे तो करे चाहे तो मना कर दे। अब मान लीजिए कि अगर वो औरत वापस जाना चाहती है, तो अब उसका बाप, उसका भाई, उसके रिश्तेदार आड़े आते हैं। वो उसे अपनी अना का मसला बना लेते हैं, ईगो प्रॉब्लम बना लेते हैं कि तुम वापस किसी हालत में अब उसके पास नहीं जा सकती, उसने तुम्हारी ऐसे और ऐसे बेइज्जती की है, उसने साथ में हमारी भी बेइज्जती की है, अब किसी हाल में ये नहीं हो सकता। अच्छा, जैसे एक लड़की तलाकशुदा है और अपनी बहन से कहती है, पता आज किसका मैसेज आया था? और वो कहती, किसका? ये मत कहना कि तुम्हारे पुराने हस्बैंड का मैसेज आया था। और वो कहती, हाँ उसी का मैसेज आया था। और कहती, तुमने उसका नंबर ब्लॉक नहीं किया? कहती, हाँ किया तो था, लेकिन फिर मुझे लगा वो शायद मैसेज नहीं करेगा। फिर वो पूछती है, अच्छा तो क्या कह रहा था वो? तो कहती है, वो मुझसे दोबारा शादी करना चाहता है। अब ये मत कहना कि तुम भी वापस जाना चाहती हो। याद है ना उसने तुम्हारे साथ क्या क्या किया था, तुम किस किस तकलीफ से गुजरी हो, वो तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, वो कितना बुरा शख्स है, मैं तुम्हें कभी वापस उससे निकाह नहीं करने दूंगी। तो यहाँ अल्लाह सुब्हान ताला फरमा रहे हैं कि नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते। तुम वो लड़की अगर दोबारा अपना घर बसाना चाहती है, उसी मर्द से दोबारा शादी करना चाहती है, तो तुम उसे नहीं रोको। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी एक ऐसा ही वाक़या पेश आया। माक़ल बिन यासिर मदीना के एक सहाबी थे। उन्होंने अपनी बहन का निकाह एक मोमिन मर्द से कर दिया था। कुछ अरसे बाद उस शौहर ने अपनी बीवी को, यानी माक़ल की बहन को, तलाक दे दी। इद्दत का वक्त गुजरने के बाद वो आदमी दोबारा उसी औरत से निकाह करना चाहता था। वो आदमी फिर से माक़ल के पास आया और कहने लगा कि मैं चाहता हूं कि मैं तुम्हारी बहन से दोबारा निकाह कर लूं। माक़ल इस बात पर बहुत गुस्सा हुआ। मैंने उसकी शादी तुम्हारे साथ बड़ी इज्जत के साथ करवाई थी और तुमने उसे तलाक दे दी, और अब तुम उससे दोबारा निकाह करना चाहते हो? नहीं, अल्लाह की कसम, मैं दोबारा तुम्हारा निकाह उससे कभी नहीं करवाऊंगा। लेकिन दोनों, वो मर्द और वो औरत, एक दूसरे से राजी थे और चाहते थे कि दोबारा निकाह हो जाए। उसके बाद अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई, और जब माक़ल ने ये आयत सुनी तो उन्होंने फौरन कहा कि मैंने अल्लाह का ये हुक्म सुना और मैं उसको मान लूंगा, और मैं अपनी बहन का निकाह दोबारा उसी मर्द से करवा दूंगा। और उन्होंने अपनी कसम को तोड़ दिया, और क्योंकि उन्होंने अल्लाह की कसम खाई थी, तो अल्लाह की कसम को तोड़ दिया और उसका कफारा दे दिया। देखिए, हमने पीछे क्या पढ़ा था कि अगर आप अल्लाह की कसम खा के अपने आप को किसी नेकी के काम से रोक लो, तो बेहतर है कि उस कसम को तोड़ दो, उसका कफारा दे दो और नेकी के काम को कर लो। तो उसका ये एग्जाम्पल है यहाँ पर। आप देखिए माक़ल ने क्या कहा, समयना व अताना, कि मैंने सुना और मैंने मान लिया। उस आदमी पे इतना गुस्सा आने के बावजूद कि उसने मेरी बहन के साथ ऐसा किया, इसने हमारी इज्जत उछाली है, लेकिन अल्लाह का हुक्म आते ही उन्होंने अपने ईगो को खत्म कर दिया
اور اللہ के हुक्म को मान लिया। तो यहाँ ये कहा गया कि यनकिहना, कि वो निकाह कर लें, अज़वाजहुन्ना, अपने शौहरों से। अज़वाज जो है वो ज़ौज की जमा है, और यहाँ दो माने किए गए हैं। एक तो ये कि उसका पुराना हस्बैंड उसे प्रपोजल भेजे, और दूसरा माना ये कि कोई नया शख्स उसे प्रपोजल भेजे। दोनों ही सूरतों में औरत को निकाह करने से मत रोको। इदा तरादौ, जब वो बाहम रजामंद हो जाए। तरादौ का रूट है रा दाद वाव, म्यूचुअली एग्री। तरादा या तरादौ से है, दोनों रजामंद हो, दोनों राजी हो। और रजामंदी के लिए ये पहले भी हम लफ्ज पढ़ चुके हैं। बैनहुम, आपस में, बिलमारूफ, भले तरीके से, एक्सेप्टेबल मैनर्स के साथ। तो दूसरा माना जो किया गया वो ये है कि अगर औरत निकाह के बाहर आ गई है और अगर कोई दूसरा मर्द उसे शादी का पैगाम भेजता है और फिर घर वाले रुकावट बनते हैं, कहते एक शादी तो तुम निभा नहीं सकी और अब दूसरी करने चली हो, छोड़ो तुम शादी वादी मत करो। या ये कि वो पिछला हस्बैंड जो है वो कहे कि इसकी शादी तो मैं किसी हाल में होने नहीं दूंगा, वो धमकी दे कि अगर तुमने किसी से शादी की तो मैं उसको जान से मार डालूंगा। या कोई और फैमिली मेंबर, लड़के वाले, कोई हो सकता है जो रिश्तेदार वगैरह है वो लड़की के बारे में गलत बातें बाहर फैलाएं सोसाइटी में ताकि उसका निकाह ना हो सके दोबारा। या ये भी हो सकता है कि औरत के कोई मैके वाले हों, लड़की की तरफ से कोई हो, कोई रिश्तेदार हो, कोई सहेलियां हो, कोई कजिन्स वगैरह हो, जो जलन के मारे उसके बारे में गलत बातें सोसाइटी में फैलाएं ताकि उसकी दोबारा शादी ना हो सके। और अच्छा, ऐसे लोग जो सोसाइटी में बातें फैलाते हैं कि शादी क्यों टूटी थी और क्या खराबी थी और वगैरह वगैरह, वो अक्सर ये कहते हैं कि नहीं नहीं, हम तो बस इसलिए बता रहे हैं कि ताकि कोई और ना फंस जाए ऐसी लड़की के साथ, कि नहीं हम तो बस वो बता रहे हैं जो सच्चाई है, हम जो जानते हैं, ताकि किसी और का भला हो जाए, या हम तो भला चाहते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि जी नहीं, आप अपने काम से काम रखें, उसका कहीं रिश्ता हो रहा है तो उसे होने दें। और एक और बात जो इस आयत से पता चलती है वो ये है कि लड़की की रजामंदी और लड़की की इजाजत जरूरी है शादी से पहले। और कौन इजाजत लेगा लड़की से शादी से पहले? उसके वालिद उससे इजाजत लेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि बेटी की रजामंदी जरूरी है। औरत जो पहले से शादीशुदा हो उससे मशवरा किया जाए, और अगर कुंवारी हो तो उसकी इजाजत ली जाए। और सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुंवारी लड़की की इजाजत कैसी होती है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका खामोश रहना या उसकी हया की वजह से ये उसकी रजामंदी है, लेकिन अगर वो इनकार कर दे तो मतलब वो शादी नहीं करना चाहती। तो कुंवारी लड़की अगर खामोश हो जाती है हया के मारे तो उसकी रजामंदी है, लेकिन अगर डिवोर्स लड़की है तो उसकी रजामंदी, उसकी ज़बानी सुननी जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि इजाजत के बगैर निकाह नाजायज है। कुंवारी लड़की के वालिद को चाहिए कि वो अपनी बेटी से पूछे, अगर वो मना कर दे तो उसका निकाह नाजायज है। एक और हदीस में आता है कि एक औरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और वो कहने लगी कि मेरे वालिद ने मेरी शादी अपने भतीजे के साथ कर दी है ताकि उसकी इज्जत बढ़ जाए, मुझसे नहीं पूछा गया। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें इख्तियार दिया जाता है, तुम चाहो तो निकाह को रखो और चाहो तो तोड़ दो। तो अगर वालिद ने बिना पूछे बेटी का निकाह जबरदस्ती किसी लड़के से कर दिया है तो बेटी को पूरा हक है कि वो चाहे तो निकाह को रखे और चाहे तो तोड़ दे। आप देखें, एक वालिद को या एक शौहर को अपनी बेटी की या अपनी बीवी की कोई भी चीज बगैर उसकी इजाजत के बेचने तक का हक नहीं है। यानी मान लीजिए अगर कोई आदमी है और वो देखता है कि उसकी बीवी की चूड़ियां पड़ी हुई है और वो सोचता है कि मैंने तो इसे दिलाई थी, चलो मैं इसको बेच देता हूँ, मेरे काम आ जाएगी और बाद में उसे बता दूंगा, तो वो ऐसा नहीं कर सकता जब तक कि वो उससे रजामंदी ना ले ले, उससे इजाजत ना ले ले उस चीज को बेचने की। तो अगर कोई चीज बेचने तक की इजाजत नहीं है तो उस औरत की का किसी से निकाह कर देने की इजाजत कैसे है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा औरतों की मर्जी और उनकी इजाजत का ख्याल रखा है। इस्लाम में निकाह म्यूचुअल अग्रीमेंट है, दोनों तरफ से रजामंदी के साथ निकाह होता है। अच्छा, अब आप देखें, इस्लाम में पसंद से शादी करना कोई गुनाह का काम नहीं। आप अगर किसी को पसंद करते हो तो आप उससे शादी कर सकते हो, इसकी इजाजत है। पेरेंट्स कई बार अपने पर्सनल इश्यूज को लेकर शादी में रुकावट डालते हैं। जैसे एक लड़का है, अगर वो कहता है कि मैं अपनी कजिन से शादी करना चाहता हूँ,
तो लड़के की माँ कहती है कि नहीं नहीं, तुम मुझसे बिल्कुल शादी नहीं कर सकते, वो तो मेरी ननद है और उसने तो मुझे बहुत सताया है और हरगिज में मैं उससे शादी नहीं करने दूंगी। या कोई और दो भाइयों के बीच में आपस में लड़ाई है और अना का मसला है या कोई और मसला है, और फिर वो कहते हैं कि नहीं, तुम इससे बिल्कुल शादी नहीं कर सकते, चाहो तो किसी और से शादी कर लो, जिससे तुम कहोगे उससे शादी करा देंगे, लेकिन इससे शादी नहीं कर सकते। कई बार कुछ पेरेंट्स का मसला ये होता है कि वो कहते हैं कि खुद कैसे पसंद कर लिया, खुद पसंद किया ना इस वजह से नहीं करेंगे, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं है लड़के में, हमको शादी करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमारे खानदान का रिवाज नहीं है कि लड़की खुद अपने आप से लड़का पसंद करे या लड़का खुद लड़की चूज करे, हम इनकी शादी कभी नहीं होने देंगे। और कई बार बहुत सी दूसरी वजूहत भी होती है, जैसे अमीरी गरीबी, या मेरा लड़का तो दिखने में बहुत अच्छा है और लड़की इतनी अच्छी नहीं है दिखने में, या ये कि उन लोगों का स्टेटस इतना अच्छा नहीं है, हमारी तरह नहीं है, या पैसे कम हैं, या कोई प्रोफाइल कम है, या ये कि अगर लड़का बेवा लड़की को पसंद कर ले, बेवा लड़की से शादी करना चाहे या किसी तलाकशुदा से शादी करना चाहे, या लड़की उम्र में बड़ी हो, ऐसे बहुत से चीज़ों में घर वाले रुकावट बन जाते हैं, बच्चों की शादी नहीं होने देते। लेकिन अल्लाह ने ऐसी कोई पाबंदी नहीं लगाई है, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि उन्होंने तलाकशुदा और बेवा औरतों से शादियाँ की। फिर फरमाया ज़ालिका, ये बात, यू आजू, नसीहत की जाती है बिही, उसके साथ, मन काना, जो कोई हो, मिनकुम, तुम में से, यू मिनू, ईमान रखता, बिल्लाही, अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरी दिन पर। अल्लाह नसीहत करता है इसकी तुमको कि तुम ऐसा मत करो, अगर कोई औरत वापस शादी करना चाहती है तो उसकी शादी होने दो, और ऐसा नहीं करेगा वो शख्स जो तुम में से ईमान लाता है अल्लाह पर और आखिरत पर। यानी फिर अल्लाह ने बहुत बड़ी बात कह दी, कहा कि अगर ईमान वाले हो तो ऐसा तुम कभी नहीं करोगे, और अगर ईमान वाले नहीं हो तो फिर जो मर्जी आए चाहे करो। फिर फरमाया ज़ालिकुम, ये बात, कौन सी बात, ये कि तुम किसी का निकाह होने में रुकावट ना बनो, ये चीज अज़का, ज्यादा पाकीज़ा है। अज़का लफ्ज जो है वो ज़का यस्कू से है, इसका माना होता है पाक होना। अज़का जो है वो इस्म तब्दील है, यानी ज्यादा पाक, पाकीस्तर, सबसे पाक, लकुम, तुम्हारे लिए, औ अतहरु, और ज्यादा पाकीज़ा है, अतहरु तहारत से है, रा इसका रूट है, ये भी पाकीज़गी के लिए आता है। तो यहाँ पे भी ये इस्म तब्दील है, कहने का मतलब ये कि ज्यादा पाक है। अतहरु, हमने पढ़ा कि अज़का और अतहरु दोनों का माना है ज्यादा पाक, लेकिन अज़का जो है वो स्पिरिचुअल सेंस में है, रूहानी सेंस में है, और अतहरु जो है वो दुनियावी लिहाज से है, वर्ल्डली सेंस से। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, यालमु, वो जानता है, व अंतुम, और तुम, ला तालमून, तुम नहीं जानते। देखिए कई बार रिश्तेदार कहते हैं कि हमें पता है कि अगर इन दोनों का निकाह हुआ तो इनकी आपस में कभी नहीं निभेगी, हमें पता है कि ये लड़की अगर वापस उसी मर्द से निकाह करती है तो ये फिर से उसी मुसीबत में फंस जाएंगे, या ये कि मैं तो भलाई चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि बता दूं कि लड़की अच्छी नहीं है, और हाँ हाँ मुझे पता है कि अल्लाह का हुक्म है, लेकिन फिर भी मुझे फिक्र हो रही है और मुझे बता देना ठीक लग रहा है। लेकिन अगर एक घर बसता है तो उसे बसने दो, अल्लाह ज्यादा जानता है कि क्या सही है और क्या नहीं है। तुम कहते हो कि मैं उसका भला चाहती हूँ, नहीं, तुमसे ज्यादा अच्छा अल्लाह जानता है कि क्या भला है और क्या नहीं। क्योंकि आप खुद देखें, अगर किसी सोसाइटी में बहुत ज्यादा लड़कियां हो जो कुंवारी हो या डिवोर्स्ड हो, तो कैसे कैसे गुनाह और हराम के काम हो सकते हैं ऐसी सोसाइटी में, कितना बिगाड़ हो सकता है, हालात कितने ज्यादा बिगड़ सकते हैं, क्योंकि हर एक को एक ना एक साथी की जरूरत होती है। ये अल्लाह का निजाम है, ऐसा ही बनाया है उससे इंसान को, उसकी जरूरतें भी हैं और जरूरतों के लिए एक हलाल तरीका भी रखा है अल्लाह ने। तो उन हलाल तरीकों के रस्तों को बंद मत करो। एक लड़की को शादी करने या ना करने दोनों के लिए फोर्स नहीं किया जा सकता, ये लड़की की पर्सनल चॉइस है, अगर वो जाना चाहती है तो उसे मत रोको। और आप देख रहे हैं ना कि अल्लाह ने किस तरह से एक रिश्ते को बचाने के लिए हर मुमकिन रास्ता रखा है, ताकि एक घर ना टूटे, एक खानदान ना बिखरे, लोगों के अगर घर बसते हैं तो उसको बसने दो, अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते।
इस आयत के तर्जुमे को एक बार पूरा वापस देख लेते हैं। और जब तुम औरतों को तलाक दे दो और वो अपनी इद्दत की इंतहा को पहुंच जाए तो उन्हें मत रोको कि वो अपने पिछले शौहर से या नए शौहर से निकाह कर लें, अगर वो दोनों आपस में खुश हों और रजामंद हों। ये हुक्म उन लोगों के लिए है, नसीहत है जो अल्लाह और आखिरी दिन पर ईमान रखते हैं। ये तुम्हारे लिए ज्यादा पाक है और बेहतर है, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। आयत नंबर 233, वल वालिदातु, और माए, युर्दिअना, वो दूध पिलाएं, अर्दा युर्दिउ, अर्दा से है दूध पिलाना, रा दौद आइन से है, औलादुहुन्ना, अपनी औलाद को, हौलैनी 2 साल, कामिलैनी मुकम्मल, हौलैन 2 साल, हा वाव लाम इसका रूट है, और हौल कहते हैं साल को, और हौलैन यानी 2 साल, कामिलैन मुकम्मल, मुकम्मल 2 साल तक वो दूध पिलाएं। माएँ दूध पिलाएं अपने बच्चों को 2 साल तक। कौन माएँ? शादीशुदा माएँ, तलाकशुदा माएँ, बेवा माएँ, सबके लिए हुक्म है। यहाँ सबको खिताब किया जा रहा है कि जो भी औरत अपने बच्चों को दूध पिलाना चाहती है वो 2 साल तक दूध पिला सकती है, और ये 2 साल इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक होंगे, क्योंकि सोलर कैलेंडर में और इस्लामिक कैलेंडर में पूरे 21 से 22 दिन का फर्क आ जाता है। तो इसलिए जो भी हम हुक्म अल्लाह की किताब में पढ़ रहे हैं वो सारे, अगर वक्त या मुद्दत की बात हो रही है तो वो सारे इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक है इद्दत। यानी चाहे बेवा की इद्दत हो, चाहे वो किसी तलाकशुदा की इद्दत हो, चाहे ये दूध पिलाने की मुद्दत हो, ये सब इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से। कई बार आपने सुना होगा कि बेटी को दूध पिलाओ 2.25 साल तक और बेटों को 2.25 साल तक। ये सब मनगढ़ंत बातें हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ फरमाते हैं कि 2 साल तक दूध पिलाया जा सकता है। लिमन वास्ते उसके जो अरादा, जो इरादा करे, अन युतिम्मा, कि वो पूरा करे, और रदाअत, क्या? रदाअत की मुद्दत, दूध पिलाने की मुद्दत। यानी माएँ अपने बच्चों को दूध पिला सकती हैं अगर चाहें तो, ये फ़र्ज़ नहीं है माँओं पर। ये सबसे आइडियल सिचुएशन है कि आप दूध पिलाएँ, क्योंकि इसमें बहुत से सेहत के फ़ायदे हैं, बहुत से इमोशनल और फिज़िकल प्रॉब्लम से भी आपको छुटकारा मिलता है, बच्चे से कनेक्शन बनता है, और उसके अलावा बहुत से फ़ायदे हैं, साइंटिफिकली भी हम पढ़ चुके हैं, लेकिन कुरान ने इसको फ़र्ज़ नहीं किया। अगर औरत चाहे तो 2 साल दूध पिलाए, चाहे तो 6 महीने पिलाए, चाहे तो 2 महीने पिलाए, चाहे तो 2 दिन पिलाए, लेकिन मैक्सिमम 2 साल तक पिला सकती है। ये अल्लाह की हद है। कभी-कभी मजबूरी भी होती है कि कोई औरत बीमार है या बच्चा कमज़ोर है और वो सक नहीं कर सक रहा है, तो उसे ऊपर का दूध देना पड़ रहा है, या और किसी वजह से औरत दूध नहीं पिला सक रही है, तो ये फ़र्ज़ नहीं है, इसलिए कोई, हो सकता है कोई औरत गिल्टी फ़ील करे, तो अल्लाह ने इसे फ़र्ज़ नहीं रखा। अन युतिम्मा, कि वो पूरा करें। तामीम मीम इसका रूट है, अतम्मा युतिम्मु, इत्माम से है पूरा करना, कंप्लीट करना। अगर वो चाहें, इरादा करें कि वो दूध पिलाएं पूरे अरसे तक, तो वो ये कर सकती हैं। व आला, और ऊपर, अल मौलूद लहू, उस वालिद के, उस बच्चे का जो बाप है। अल मौलूद मफऊल के वजन पर है, वाव लाम दाल इसका रूट है, मतलब जो पैदा किया गया हो, यानी पैदा होने वाला बच्चा, और लहू जिसके लिए, यानी उस जिसका वो बच्चा है उस पर, रिज्क हुन्ना, खुराक है उन औरतों की, वो किस्वत हुन्ना, और लिबास है उन औरतों का। तो कहने का मतलब ये है कि जो औरतें दूध पिला रही हैं उनके बच्चों के वालिद की जिम्मेदारी है कि वो औरतों की रिस्क का इंतजाम करें, और रिस्क का मतलब होता है सारी खुराक, यानी दूध पिलाते वक्त औरत की खाने पीने के अलावा भी कुछ ज़रूरतें हो सकती है, जैसे उसको खुद दूध पीने की ज़रूरत हो सकती है, कैल्शियम वगैरह की गोलियों की या दवाइयों की ज़रूरत हो सकती है। तो उन सारी ज़रूरतों का ख्याल रखना उस शौहर का या उस औलाद के वालिद का फ़र्ज़ है। उसके अलावा किस्वतुहुन्ना, उनके कपड़ों का भी। कसा यकसू, किसा का माना है लिबास, पहनाना, देयर क्लोथिंग। ये क्यों कहा गया? क्योंकि जब बच्चा छोटा होता है तो उस ज़माने में, क्योंकि नैपीज़ वगैरह नहीं होती थी, उस ज़माने में भी और अभी भी ज़्यादा कपड़ों की ज़रूरत होती है उस दौरान। कभी बच्चा कपड़े नापाक कर देता है, कभी और दूसरी वजह से भी
زیادہ کپڑوں کی ضرورت ہوتی ہے عورت کو ان دنوں، تو ان ساری ضرورتوں کا خیال رکھنا اس شوہر کی ذمہ داری ہے، بالمعروف بھلے طریقے سے، یعنی ریزنیبلی جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ اسے ملنی چاہیے۔ اور یہ جو ہے یہ والد کے اوپر فرض ہے، چاہے وہ عورت شادی شدہ ہو چاہے وہ طلاق شدہ ہو، اگر وہ دودھ پلانے والی ماں ہے تو اس کا خرچہ اٹھانے کی ذمہ داری اس بچے کے والد کی ہے۔ پھر فرمایا لا تکلفو، نہ تکلیف دیا جائے، نفس کوئی نفس، الا وسعها، مگر اس کی وسعت کے مطابق، یعنی جتنی اس مرد کی وسعت ہے، جتنی اس کی حیثیت ہے وہ اس کے مطابق خرچ کرے گا، کسی پر اس کی وسعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا جائے گا۔ لا تکلفو، کاف لام فا اس کا روٹ ہے، کلف یکلف تکلیف سے ہے، کسی کو بھی تکلیف نہیں دی جائے گی، کسی بھی نفس کو، یعنی نہ اس عورت کو نہ اس مرد کو، اس کی وسعت سے زیادہ۔ پھر فرمایا لا تضار، نہ نقصان پہنچایا جائے، والدتن، ماں کو، اس کی والدہ کو، بھی ولدہا، اس کی بچے کی وجہ سے، ولا مولود لہ، اور نہ اس کے والد کو، بھی ولدہی، اس کے بچے کی وجہ سے۔ یہ دیکھیں بھی ولدی ہا جو ہے اس کی ضمیر اس عورت کی طرف جاری ہے کیونکہ یہ فیمیل کے لیے ضمیر ہے، اور بھی ولدی ہی جو ہے وہ میل کی طرف ضمیر جاری ہے، اسی لیے یہ اس مرد کی طرف ضمیر جاری ہے اس کی، کہ نہ نقصان پہنچایا جائے اس ماں کو اس بچے کی وجہ سے، اور نہ اس باپ کو اس بچے کی وجہ سے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مان لیجئے کہ اگر ایک مرد یہ سوچے کہ یہ اپنے بچے کی محبت میں مجبور ہے، میں اسے چاہے کتنا بھی کم خرچہ دوں، چاہے میں اس کو کچھ دوں یا نہ دوں، یہ ضرور دودھ پلائے گی، اور وہ اس چیز سے اس کا فائدہ اٹھائے اور عورت کے اوپر زیادتی کرے، یا عورت اس طرح سے کرے کہ زیادہ سے زیادہ پیسہ لینے کی کوشش کرے اپنے ہسبینڈ سے، یا طلاق شدہ عورت اپنے پرانے ہسبینڈ سے زیادہ کا مطالبہ کرے تاکہ کیونکہ وہ مرد اس بچے کے لحاظ میں زیادہ سے زیادہ دینے کے لیے راضی ہو جائے۔ یہ حکم دونوں جوڑوں کے لیے ہے، چاہے وہ شادی شدہ جوڑا ہو چاہے وہ طلاق شدہ جوڑا ہو، یہ کہ کوئی بھی نقصان نہ اٹھائے، دونوں میں سے کوئی بھی مرد یا عورت، اس بچے کی وجہ سے۔ وعلا، اور اوپر، الوارثی، وارث کے ہے، مثل ذالکا، اسی کے۔ اور اب یہاں پر بیوہ عورتوں کی بھی بات ہو رہی ہے کہ اگر کسی کا آدمی فوت ہو جائے تو اس کی جائیداد کے، اس کے پیسوں کے جو وارث بنے ہیں ان کے ذمے ہے کہ وہ اس عورت کا اور اس بچے کا خیال رکھیں، کیونکہ عورت اب اپنے پیسوں میں سے نہیں خرچ کرے گی جو اسے وراثت میں ملے ہیں، بلکہ وہ عورت اس بچے پر اس میں سے خرچ کرے گی جو اس بچے کو وراثت میں ملا ہے۔ ایسا کیوں؟ کیا ماں کا حق نہیں ہے کہ وہ اس بچے کے خرچے کو اٹھائے یا اور دوسری ذمہ داریاں اٹھائے؟ دیکھیں اسلام میں یہ ساری ذمہ داری مرد پر ڈالی گئی ہے، اور اگر وہ فوت ہو جاتا ہے تو یہ ذمہ داریاں اس کے وارثوں پر ڈالی گئی ہے، یعنی اس کے گھر والوں پر، اس کے بھائی پر، اس کے باپ پر، اس کے اور دوسرے رشتہ داروں پر جو اس کی وراثت کے مالک ہوئے ہیں، ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس یتیم بچے کا اور اس بیوہ عورت کا خیال رکھیں اس کے مرنے کے بعد۔ اور اگر عورت خود کچھ اپنی طرف سے اپنے بچے پر خرچ کرتی ہے تو یہ صدقہ کہلائے گا۔ فَإِن، پھر اگر، ارادہ، وہ دونوں ارادہ کریں، ارادہ میں جو الف آ رہا ہے وہ ڈوئل کا معنی دے رہا ہے، تثنیہ کا، یعنی وہ دونوں ارادہ کریں، وہ دونوں اگر چاہیں، فصالاً، دودھ چھڑانے کا، فصالاً جو ہے وہ فصل سے بنا ہے، اور فصل کا معنی ہوتا ہے الگ کرنا، جدا کرنا، کاٹنا، اور اس کا اپوزٹ ہوتا ہے وصل، یعنی جوڑنا، واو سے وصل۔ اردو میں فصل کس چیز کو کہتے ہیں؟ کھیتی کو کہتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت جب کھیتی کا پھل پک جاتا ہے، جب اناج الگ کرنے کا وقت آ جاتا ہے تو اسے فصل کہتے ہیں، اناج کو یا پھل کو کاٹ کر توڑ کر الگ کر دیتے ہیں۔ تو یہاں فصال کا لفظ بچوں کو دودھ چڑھانے کے لیے آیا ہے، عن تراض، باہم رضامندی سے، منہما، ان دونوں کی، وتشاور، اور وہ دونوں باہم مشورہ کریں۔ تشاور کا روٹ ہے شین واو را، شورا اور مشورہ دونوں لفظ اسی سے نکلے ہیں۔ شورا کا مطلب ہوتا ہے آواز کا اکٹھا ہونا، یعنی جب لوگ آپس میں ایک دوسرے سے رائے لیتے ہیں اور لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو شور پیدا ہوتا ہے۔
جب لوگ مشورہ کرتے ہیں، سوچ وچار کرتے ہیں تو ایک ساتھ بولنے لگتے ہیں، تو ایسے میں آوازیں اکٹھی ہو جاتی ہیں اور شور ہونے لگتا ہے اور اسی سے مشورہ نکلا ہے۔ تو یعنی دونوں کنسلٹیشن سے آپس میں میوچول انڈرسٹینڈنگ سے اگر یہ فیصلہ کریں کہ وہ عورت دودھ نہیں پلائے گی تو فلا جناح علیہما، تو نہیں ہے ان پر کوئی گناہ، ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہ شادی شدہ کپل کے لیے بھی آیا ہے کہ شادی شدہ کپل اگر یہ ڈیسیجن لے کہ ہم دودھ نہیں پلائیں گے یا ماں دودھ نہیں پلائے گی اور وہ کسی اور سے دودھ پلوائیں گے تو اس میں ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور طلاق شدہ شوہر بھی یا بیوی اس بات کا فیصلہ کرے کہ کیونکہ ہمیں دودھ پلانا ہے اگر مجھے اس کو خرچہ دینا ہے تو ہمارے کو آپس میں بات کرنی پڑے گی، اور کیونکہ ہمارے بیچ کے تعلقات بہت زیادہ بگڑ چکے ہیں، مجھے دیکھ کر اس کو غصہ آ جاتا ہے اور اسے دیکھ کر مجھے غصہ آ جاتا ہے، یا وہ دوبارہ مجھے اٹریکٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو بہتر ہے کہ ہم کسی اور سے دودھ پلوا دیں اور یہ جو آپس کی پرابلمز ہیں یہ نہ ہو۔ تو یہ فیصلہ وہ طلاق شدہ کپل بھی کر سکتا ہے کہ وہ ماں دودھ نہ پلائے اور کوئی اور اسے دودھ پلا دے بچے کو۔ ہوتا یہ ہے کئی بار کہ عورت اور مرد مل کر یہ ڈیسیجن لیتے ہیں کہ بچے کو اس کی ماں دودھ نہیں پلائے گی، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، وہ عورت بیمار ہو سکتی ہے یا کسی بھی وجہ سے وہ یہ ڈیسیجن لیتے ہیں، تو لوگ بہت زیادہ باتیں کرتے ہیں کہ دیکھو وہ عورت اپنے بچے کو دودھ نہیں پلا رہی ہے اور یہ وہ ایسی ہے اور ویسی ہے۔ تو یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان پر کوئی گناہ نہیں ہے اور تمہیں اب ایسی باتیں کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر وہ دونوں ہسبینڈ وائف باہم رضامندی سے اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ وَإِنْ اور اگر اردتم ارادہ کرو تم، کون؟ دونوں ماں اور باپ، ان کی تسترضعوا تم دودھ پلواؤ، استرضاع یسترضع سے ہے جس کا مطلب ہوتا ہے دودھ پلوانا، کس سے؟ فاسٹر مدر سے، کسی اور عورت سے۔ اولادکم اپنی اولاد کو، فلا تو نہ جناح کوئی گناہ، علیکم تم پر، اذا جب سلمتم سپرد کر دو تم، سلمتم کا روٹ ہے سین لام میم، ٹو ڈیلیور ٹو پے، تم ادا کر دو، دے دو، کیا دے دو؟ ما آتیتم جو دینا تھا تم نے، جو تم نے اس کو دینا تھا، یعنی جس عورت کو تم نے دودھ پلانے کے لیے چنا ہے اس سے جو بھی تمہارے بیچ میں سیلری یا اجر کی بات ہوئی ہے کہ دودھ اتنی بار دن میں دودھ پلایا جائے گا اور اتنے پیسے میں تمہیں اس کے عوض دوں گا، تو اس کا اگر تم پیمنٹ کر دو بالمعروف ہی، بھلے طریقے سے، تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ بالمعروف، معروف کا مطلب ہوتا ہے بھلے طریقے سے، اچھے ادب اور انصاف کے ساتھ، ایسے نہیں کہ تم اس کے پیسے میں سے کچھ اس کا حق مار دو، اسے پورا پیسہ نہ دو، یا اسے انسلٹ کر کے پیسہ دو، یا اسے پھینک کر پیسہ دو، یعنی اس عورت کو بھی معروف طریقے سے اس کی سیلری دو۔ اسلام میں والد، فادر کا فرض ہے بچوں کا پورا خرچ، اس کے کپڑا، اس کا کھانا، اس کی تعلیم، اس کے لیے مکان، اس کی پرورش، یہ سارا جو ذمہ ہے وہ مرد کا ہے۔ اور اسی طرح سے بچے کی ماں کا کھانا اور کپڑا اس کی والد یعنی بچے کے والد کی ذمہ داری ہے، بالمعروف، اچھے طریقے سے، بھلے طریقے سے، اور کسی پر بھی اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا جائے گا۔ اور اس میں دونوں کیسز ہیں، چاہے ماں باپ شادی شدہ ہو چاہے طلاق یافتہ ہو، دونوں ہی کنڈیشنز میں عورت کا خرچہ مرد اٹھائے گا، وہ پورے 2 سال جب تک کہ وہ اس بچے کو دودھ پلا رہی ہے۔ اور طلاق کے کیس میں 2 سال کے بعد بھی بچے کی پوری خرچے کی ذمہ داری باپ کی ہی ہے، کسٹڈی ماں کی ہوگی لیکن خرچہ پورا باپ اٹھائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے لیے یہ گناہ کافی ہے کہ وہ ان لوگوں کو ضائع کرے جن کا خرچہ اس پر فرض ہے، یعنی جس مرد پر اپنے بیوی بچوں کا خرچہ فرض ہے اور وہ اس کا خرچہ نہیں اٹھاتا تو یہ اس کا گناہ کافی ہے اس کے لیے۔ اور یہ ذمہ داری کب تک رہتی ہے؟ جب تک کہ وہ بچہ بالغ نہ ہو جائے، جب تک کہ وہ خود کمانے نہ لگ جائے، اگر بیٹا ہے تو، اور اگر بیٹی ہے تو جب تک کہ اس کی شادی نہ ہو جائے، شادی کے بعد اس کا خرچہ اس کا شوہر اٹھائے گا۔ اور ماں اگر خود اپنے پیسوں میں سے اپنے بچوں پر خرچ کرتی ہے تو وہ اس کی طرف سے احسان ہے، کیونکہ فرض یہ باپ کا ہے۔ اور اگر باپ خرچہ دینے سے انکار کر دے تو پھر جج، قاضی، کورٹ، کسی کا بھی سہارا لے کے یہ حق وصول کیا جا سکتا ہے۔ آپ دیکھیں بہت سی سوسائٹی میں، بہت سے کلچرز میں، بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ عورت کو بھی کمانا چاہیے،
اس کی ذمہ داری ہے. گھر چلانے کا فرض دونوں کا ہے، دونوں کو کمانا چاہیے اور دونوں کو گھر چلانا چاہیے. اور ماں کو بھی پورا تعاون کرنا چاہیے، آدھا آدھا خرچہ اٹھانا چاہیے وغیرہ وغیرہ. لیکن اسلام کے مطابق عورت پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ خرچہ اٹھائے، ساری ذمہ داری مرد کی ہے. اور اگر وہ اپنی خوشی سے کچھ کماتی بھی ہے تو وہ چاہے تو دے اور چاہے تو وہ نہ دے، اسے مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ خرچہ دے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور ڈرو اللہ سے. وَاعْلَمُوا، اور جان لو. ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ. بما، ساتھ اس کے جو تعملون، تم عمل کرتے ہو. بصیر، دیکھنے والا ہے. اس سے یہاں پر تقوی کی بات کی گئی. یعنی اگر کوئی عورت، مان لیجیے طلاق شدہ عورت، اپنے ہسبینڈ سے ضرورت سے زیادہ مطالبہ کرتی ہے یا کوئی بھی کسی کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، تو یہاں اللہ نے کہا کہ ڈرو اللہ سے. اللہ سب دیکھ رہا ہے، اللہ کو سب پتا ہے، اللہ کی نگاہ میں ہے سب کچھ، جو کچھ بھی تم کرتے ہو. ایک اور زیادتی جو باپ پر کی جاتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ماں کے پاس بچوں کی کسٹڈی ہوتی ہے اور ماں باپ سے بچوں کو ملنے نہیں دیتی. ماں کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ باپ کے خلاف بچے کو بھڑکائے یا باپ سے ملنے کی اجازت نہ دے. اگر باپ ایک اچھا انسان ہے اور وہ اس بچے کا خرچہ اٹھانے کو تیار ہے، اب یہ ہو سکتا ہے کہ وہ ماں نہ چاہے کہ بچے کا خرچہ اس کا باپ اٹھائے اور وہ چاہے کہ میں خود مینج کر لوں گی، تو وہ اس کی چوائس ہے. لیکن اگر بچے کا خرچہ اٹھانے کے لیے باپ راضی ہے اور بچے کا خرچہ اٹھا رہا ہے اور وہ ایک اچھا انسان ہے، اس سے ملنے میں کوئی نقصان یا کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، تو اس سے ملنے سے روکا نہیں جا سکتا. لیکن اگر ماں کچھ ایموشنل ریزنز کی وجہ سے بچے کو باپ سے ملنے نہیں دیتی ہے تو یہ ظلم ہے، انجسٹس ہے اسلام کے مطابق. بچے کا حق ہے کہ وہ دونوں والدین کے ساتھ رہے، دونوں کے ساتھ اس کی پرورش ہو. ہاں، اگر باپ ظالم ہو یا شرابی ہو یا بد اخلاق ہو اور بچے کو اس سے نقصان ہونے کا خطرہ ہو تو ماں اسے روک سکتی ہے. لیکن یہ فیصلہ کورٹ یا قاضی کرے گا، یہ ماں کا خود کا فیصلہ نہیں ہوگا. قرآن یا سنت میں کوئی ایگزیکٹ ٹائم یا نمبر آف ڈیز وغیرہ نہیں بتائے گئے ہیں کہ باپ بچے سے صرف اتنے ہی دن مل سکتا ہے یا اتنے ہی وقت کے لیے مل سکتا ہے. یہ باہم رضامندی سے بھی طے کیا جا سکتا ہے کہ دونوں ہسبینڈ وائف ڈیسائیڈ کر لیں کہ کتنی بار ملے گا، کتنی دیر کے لیے ملے گا، یا کورٹ کے تھرو یا جج کے تھرو بھی یہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ یا اللہ تو ہمیں اپنا کلام سمجھنے کی صلاحیت عطا کر اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کر، یا رب آمین. اس آیت کو پورا ایک بار دیکھ لیتے ہیں. اور مائیں اپنے بچوں کو 2 سال تک پوری مدت تک دودھ پلائیں. ان لوگوں کے لیے جو دودھ پلانے کی مدت پوری کرنا چاہتے ہیں اور جس کا بچہ ہے یعنی باپ، اس پر فرض ہے کہ وہ ماں کا خرچہ اور لباس اچھے طریقے سے دے. کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا جاتا. نہ ماں کو اپنے بچے کے سبب نقصان پہنچایا جائے، نہ باپ کو اپنے بچے کے سبب کوئی تکلیف دی جائے. اور وارث پر بھی وہی ذمہ داری ہے. پھر اگر دونوں ماں باپ اپنی رضامندی اور مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں. اور اگر تم اپنے بچوں کو کسی اور سے دودھ پلوانا چاہو تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں. بس جو دینے کا وعدہ کیا ہے اسے اچھے طریقے سے ادا کر دو. اور اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے. الحمدللہ، آج کا لیسن یہاں پہ ختم ہوتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. Dear brothers and sisters, if you found this video beneficial, please share with others and be part of Sadaqah Jariyah. Jazakumullahu khairan katheera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.